बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। MB न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूँ राबील सैयद। बुलेटिन के आगाज में आपको अहम खबर से आगाह करते चले। खानेवाल का रेस्क्यू नौजवान मोहम्मद अली रहमानी 50 लाख बराए तावान अगवा। यहाँ पर आपको अहम खबर से आगाह करते चले। खानेवाल का रेस्क्यू नौजवान मोहम्मद अली रहमानी 50 लाख रुपए तावान के लिए अगवा। यहाँ पर आपको अहम खबर से आगाह करते चले। खानेवाल का रेस्क्यू नौजवान मोहम्मद अली रहमानी 50 लाख रुपए तावान के लिए अगवा। रिपोर्ट कर रहे हैं MB न्यूज़ के नुमाइंदे मियां अब्दुल वहीद इमराना। क्राइम रिपोर्टर MB न्यूज़ साउथ पंजाब की रिपोर्ट के मुताबिक खानेवाल का रेस्क्यू नौजवान मोहम्मद अली रहमानी 50 लाख रुपए तावान के लिए अगवा। अगवाकारों का घर काल करके 50 लाख रुपए का बंदोबस्त करने का मुतालबा। आगे बढ़े और आपको बताते चले, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन कौमी असम्बली खुर्रम मुनव्वर मिंज, अरकान सूबाई असम्बली सरदार सरफराज अहमद डोगर, तैयब रशीद सिंधु और अवैस उमर विर्क के आजाज में चौधरी मुबशर कमोन के डेरे पर इस्तकबालिया दिया गया, जिसमें मोअज़्ज़िज़ीन इलाके की बड़ी तादाद ने शिरकत की। शेखुपुरा से MB न्यूज़ के ब्यूरो चीफ अजीम अहमद यज़दानी के मुताबिक इस्तकबालिया तकरीब से खिताब करते हुए सरदार सरफराज अहमद डोगर MPA ने कहा कि 8 फरवरी को अवामी मैंडेट चोरी के खिलाफ PTI मुल्क गहर एहतजाज करेगी। आवाम आज भी इमरान खान के साथ खड़े हैं। इनकी रिहाई के लिए एहतजाजी तारीख में भरपूर शिरकत कर रही है। आगे बढ़े और आपको अहम खबर से आगाह करते चले। सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आजम सवाती तवील कैद के बाद अटक जेल से रिहा हो गए। आगे बढ़े और आपको बताते चले, जिला जेलम में 5 रोजा इंसदाद पोलियो मुहिम का आगाज। डिप्टी कमिश्नर जेलम मुंसीब अब्बास ने साल 2025 की पहली पोलियो मुहिम का बाज़ाब्ता आगाज कर दिया। उन्होंने डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल में 5 साल से कम उम्र बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाकर मुहिम का इफ्तिताह किया। मजीद जानते हैं MB न्यूज़ के नुमाइंदे बेलाल रजा की इस रिपोर्ट में। पोलियो मुहिम 3 से 7 फरवरी तक जारी रहेगी, जिस दौरान जिला भर में 2,28,000 से जायद बच्चों को वैक्सीन दी जाएगी। इस मकसद के लिए 1200 से जायद टीमें तश्कील दी गई हैं, जबकि 74 ट्रांसजेंडर पॉइंट्स भी कायम किए गए हैं ताकि हर बच्चे तक वैक्सीन की रसाई मुमकिन बनाई जा सके। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर मुंसीब अब्बास ने कहा कि पाकिस्तान को पोलियो फ्री बनाना अवालीन तरजीह है और इस मुहिम के दौरान जिला जेलम में कोई बच्चा वैक्सीन से महरूम नहीं रहना चाहिए। उन्होंने वालिदैन से अपील की कि वो अपने 5 साल से कम उम्र बच्चों को पोलियो वैक्सीन जरूर पिलाएं ताकि इन्हें उम्र भर की माजूरी से बचाया जा सके। महकमा सेहत के अहकाम के मुताबिक इंसदाद पोलियो मुहिम के दौरान घर घर जाकर बच्चों को वैक्सीन दी जाएगी और इस मिशन में महकमा सेहत की टीमें मुकम्मल मुतहरिक हैं। आगे बढ़े और आपको बताते चले, मीचनाबाद से MB न्यूज़ के नुमाइंदे मोहम्मद इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक मीचनाबाद बहावल नगर रोड पर रक्षे की मोटरसाइकिल को टक्कर। हादसे में मोटरसाइकिल सवार हाफिज मुनीर हाशमशी मौके पर जान बहक। हादसा तेज रफ्तारी और धुंध के बाइस पेश आया। रक्षा ड्राइवर मौके से फरार। आगे बढ़े और आपको बताते चले, शेखुपुरा का बिजली चोरों के खिलाफ रेंजर्स और लेस्को का ऑपरेशन जारी। शेखुपुरा से MB न्यूज़ के ब्यूरो चीफ अजीम अहमद यज़दानी के मुताबिक रेंजर्स और लेस्को की मुश्तरका टीमों ने शहर के मुख्तलिफ मुकामात पर छापे मारकर दर्जनों बिजली चोर पकड़ लिए। इनमें 100 से जायद बिजली के मीटर उतार लिए गए और बिजली की तारें भी कब्जे में ले ली। लेस्को उमर बेलाल ने बताया कि इस ऑपरेशन में बिजली चोरों को 50 लाख रुपए से जायद के जुर्माने आयद किए गए हैं, जबकि लेस्को के डिफाल्टर के खिलाफ भी कार्रवाई की जा रही है, जिससे 85 लाख रुपए की रिकवरी की जा चुकी है। आगे बढ़े और आपको बताते चलें, सवात से MB न्यूज़ के नुमाइंदे खबीब खान की रिपोर्ट के मुताबिक सवात MPA सुल्तान रूम खान ने सवात तहसील मंटा में ब्रैम टू विनी सड़क की तामीर के काम जारी मुआयना किया। उन्होंने न सिर्फ सड़क पर जारी तामीराती काम का खुद मुआयना किया, बल्कि वहां काम करने वाले मजदूरों से भी इन पेश मुश्किलात के बारे में दरियाफ्त किया। मेंबर सूबाई असम्बली सुल्तान रूम खान ने सड़क में इस्तेमाल होने वाले मटेरियल के मेयार और काम की क्वालिटी को खुद चेक किया। इस मौके पर अपने ख्यालात का इजहार करते हुए MPA सुल्तान रूम खान ने कहा कि विनी सड़क की तामीर से इलाका मजीद तरक्की करेगा और इससे लोगों को आसानी बनेगी। उन्होंने कहा कि सड़क की तामीर किसी भी
قسم کی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ عوام کی خدمت کرنا میرا فرض ہے، جبکہ لوگوں کو درپیش مسائل و مشکلات کا سبب کرنا میرا مشن ہے، جس کے لیے میں دن رات حاضر ہوں۔ عوام حلقوں نے پریم ڈوونی سڑک کے تعمیراتی کام شروع کروانے پر ایم پی اے سلطان روم خان کو خراج تحسین پیش کیا۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلے ڈپٹی کمشنر نعیم سندھو کی زیر صدارت انسداد پولیو مہم کے پہلے دن کی کارکردگی کے جائزے کے لیے اہم اجلاس طلب۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ سے میاں جان زیب کی رپورٹ کے مطابق سی ای او ہیلتھ ڈاکٹر کاشف محمود کامو نے پولیو مہم کے پہلے دن کی پیش رفت پر تفصیلی بریفنگ دی۔ انہوں نے بتایا کہ انسداد پولیو مہم کے دوران 1,48,814 بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے گئے۔ پولیو مہم کے پہلے دن 96% ہدف حاصل کر لیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر کی دوسرے دن کے مقرر ہدف کے مکمل حصول کو یقینی بنانے کی ہدایت۔ پہلے دن کی کمیوں اور چیلنجز کو دوسرے دن مکمل طور پر دور کیا جائے۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ والدین صحت حافظہ ٹیموں سے بھرپور تعاون کریں تاکہ ہر بچہ محفوظ رہے۔ والدین پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلوانا یقینی بنائیں، یہ بچوں کے روشن مستقبل کی ضمانت ہے۔ انسداد پولیو مہم میں تمام ادارے اپنی ذمہ داریاں ایمانداریاں اور سنجیدگی سے ادا کریں۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ پولیو کے خاتمے کے لیے مشترکہ کوششیں اور عزم ہی کامیابی کی کنجی ہے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلے منڈی بہاولدین سے ایم بی نیوز کے نمائندے سید شکیل عباس کی رپورٹ کے مطابق ایڈیشنل انسپکٹر جنرل ٹریفک پولیس جناب مرزا فرحان بیگ کے احکامات، ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر وسیم ریاض خان کی ہدایت اور ڈسٹرکٹ ٹریفک آفیسر راشد بشیر کی زیر نگرانی ایجوکیشن ونگ کے افسران نے سپیریئر کالج منڈی بہاولدین میں زیر تعلیم طالبہ کو موٹر سائیکل اور موٹر کار کے ڈرائیونگ لائسنس کے حصول کے آسان طریقہ کار اور اس سلسلے میں ٹریفک پولیس کی جانب سے سہولیات کی فراہمی کے بارے میں بھی آگاہ کیا گیا۔ انہوں نے دوران ٹریفک حکومت پنجاب کے نوٹیفیکیشن کے مطابق موٹر سائیکل کی سپیڈ 60 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے تجاوز نہ کرنا اور حادثات سے بچاؤ کی احتیاطی تدابیر، موٹر سائیکل پر دوران سفر ہیلمٹ کی اہمیت و افادیت، تیز رفتاری اور ون ویلنگ کے نقصانات، کم عمری یا بغیر ڈرائیونگ لائسنس کسی بھی قسم کی گاڑی یا موٹر سائیکل چلانے کی قانونی مذمت سمیت قواعد و ضوابط بارے آگاہی فراہم کی۔ ایجوکیشن ونگ افسران کا کہنا تھا کہ حکومت پنجاب کے نوٹیفیکیشن کے مطابق موٹر سائیکل کی سپیڈ 60 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے چلانے کے حوالے سے شہر کے مختلف مقامات پر آگاہی بورڈز اور بینرز بھی لگائے جا رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ 60 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے زائد موٹر سائیکل چلانے والوں کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی کی جائے گی۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں اوکاڑا سے ایم بی نیوز کے ڈپٹی بیورو چیف سردار شانی وٹو کی رپورٹ کے مطابق تھانوں کا اچانک دورہ۔ ڈی پی او اوکاڑا محمد راشد ہدایت نے ستکارا اور تھانہ چوچنگ کا اچانک دورہ کیا۔ دورے کے دوران تھانے کے فرنٹ ڈیسک اور ریکارڈ حوالات اور تھانے کی بلڈنگ سمیت تمام متعلقہ امور کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ تھانوں میں موجود تفتیشی افسران کو اشتہاری مجرمان سنگین نوعیت کے مقدمات میں ملوث ملزمان کو فوری طور پر گرفتار کر کے مقدمات کو میرٹ پر یکساں کرنے کی ہدایت۔ اس موقع پر ڈی پی او راشد ہدایت نے کہا کہ تھانے میں آنے والی اللہ تعالیٰ کی مخلوق کی معاونت و امداد عبادت سمجھ کر کریں اور شہریوں کے مسائل ترجیحی بنیاد پر حل کیے جائیں۔ شہریوں کی جان و مال اور عزت کے تحفظ پر کوئی سمجھوتہ نہیں کیا جائے گا۔ ڈی پی او راشد ہدایت۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں نواز لیگ سے تعلق رکھنے والے کارکنوں، تاجروں، وکلاء برادری نے 8 فروری کو یوم سیاہ کے طور پر منانے کا اعلان کر دیا۔ شیو پورہ سے ایم بی نیوز کے بیورو چیف عظیم احمد یزدانی کے مطابق اس سلسلے میں سابق وفاقی وزیر میاں جاوید لطیف کی صدارت میں ہونے والے اجلاس میں شریک رہنماؤں میاں رفاقت علی، ملک اعجاز احمد، میاں ذیشان پرویز احمد خورشید چودھری، ملک پرویز اکبر حسن سردار، میاں پرویز اقبال حسن سردار، میاں محمد اشفاق شیخ عظیم جاوید اور دیگر نے خطاب کرتے ہوئے میاں جاوید لطیف کی قیادت پر بھرپور اعتماد کا اظہار کیا اور کہا کہ 8 فروری کے انتخابات میں شیو پورہ سے عوام کا مینڈیٹ چوری کر کے میاں جاوید لطیف کو ہرایا گیا، جس کے خلاف 8 فروری کو یوم سیاہ منایا جائے گا۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں ایبٹ آباد سے ایم بی نیوز کے بیورو چیف راشد گلفراز عباسی کی رپورٹ کے مطابق کلیات کی یونین کونسل نتھیا گلی کے علاقہ
गहरी स्पसाला गांव पटिहार के रिहायशी होनहार तालिबे इल्म तारिक खलील को PhD के लिए अमेरिका टॉप रैंकिंग यूनिवर्सिटी में स्कॉलरशिप मिल गया। यूनियन कौंसिल नथिया गली के मशहूर सियासी व समाजी शख्सियात बाबू खलील के फर्जंद असिस्टेंट कमिश्नर सलीम खान और अतीक खान के चचाजाद भाई तारिक खलील को अमेरिका की नामी गरामी OIO स्टेट यूनिवर्सिटी में PhD के लिए स्कॉलरशिप मिल गया। मौसूफ पाकिस्तान की टॉप रेटिंग कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी से तालीम की है। तारिक खलील बहुत जल्द अपनी आला तालीम के हसूल के लिए अमेरिका जाएंगे। तारिक खलील को स्कॉलरशिप पर दाखिला मिलना इनके खानदान और इलाके के लिए बहुत बड़ा आजाज है। आगे बढ़े और आपको बताते चले, मरी से MB न्यूज के ब्यूरो चीफ राशिद गुलफराज अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक लकोट फहद अब्बासी की 11 साला बेटी साइकिल समेत गहरी खाई में डूब कर रब के हजूर पेश हो गई। नन्ही फातिमा मारूफ समाजी शख्सियत सरवर अब्बासी की नवासी और अरसलान सरवर एहतशाम सरवर की भांजी थी। नन्ही परी के हादसे की खबर घर वालों पर कयामत बनकर टूटी। अचानक मौत ने वालिदैन समेत पूरे खानदान को गम से नेडाल कर दिया। हजारों सोगवारों की मौजूदगी में आहों और सिसकियों में सुपुर्दे खाक किया गया। वालिदैन पर गशी के दौरे ताजियत के लिए आने वालों का सिलसिला जारी। रब ताला नन्ही फातिमा को वालिदैन के लिए जन्नत का जरिया बनाए और जुमला पसमंदगान को सब्र जमील अता फरमाए। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहे MB न्यूज, क्योंकि MB न्यूज है मिलियन ब्रॉडकास्टिंग न्यूज नेटवर्क।